बुजुर्गान मोहतरम अजीज़ान गिरामी, आज जुमा का दिन। जुमा के दिन के बहुत सारे फ़ज़ाइल अहादीस में वारिद हुए हैं। बुखारी की एक रिवायत हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मनक़ूल है। वो फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब कोई मोमिन बंदा जुमा के दिन गुस्ल करता है और फिर उसके बाद जो तो मस्जिद के तरफ नमाज की नीयत से चलता है और मस्जिद में पहुंचने के बाद अगर दो आदमी बैठे हों तो उनके दरमियान में नहीं बैठता, बल्कि अपनी जगह बैठ जाता है जहाँ जगह खाली नज़र आती है। उसके बाद जो है तो पूरे ध्यान और तवज्जो के साथ खुतबे जुमा को सुनता है और किसी किस्म का लहव और लाभ यानी खेल और कूद या बात और चीत किसी से नहीं करता, बल्कि खामोशी और ध्यान के साथ खुतबे जुमा को सुनता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसके इस जुमा से लेकर तो आइंदा आने वाले जुमा तक के तमाम गुनाहों को माफ़ कर देते हैं। इसके लिए बुजुर्गों, जुमा के दिन खुतबे जुमा का बड़ा एहतमाम करना चाहिए। आज हम बेहतियाती बरतते हैं खुतबे जुमा में कि बहुत सारे लोग तो जुमा के दिन जुमा के खुतबे के वक़्त पहुंचते हैं, हालांकि पहले पहुंचना आज़ान जुमा से कबल जो तो मस्जिद के अंदर पहुंचना ये अल्लाह का भी हुक्म है कि खुद कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमा फसअू इला ज़िक्रिल्लाह, बल्कि आज़ान जुमा के बाद फौरन जो तो मस्जिद के अंदर आ जाना चाहिए। जैसी आज़ान सुने तो अपने सारी तिजारतों को, खरीद और फरोख्तों को छोड़ दे और इस तरीके से मस्जिद के अंदर चले आए। आज़ान जुमा के बाद हम अपने किसी काम में मशगूल न हों। बहुत सारे लोगों को देखने में यह आता है कि आज़ान के बाद जो है तो वो अपनी दुकानों को बंद करते हैं और उसके बाद फिर जो तो गुस्ल के लिए जाते हैं और फिर जो तो खुतबे के वक़्त मस्जिद के अंदर पहुंचते हैं। हालांकि जुमा की नमाज की तैयारी सुबह सवेरे से ही करना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुमा के दिन के गुस्ल की बड़ी फजीलत बयान की है कि जुमा के दिन गुस्ल जो तो गुस्ल का करना और गुस्ल के अंदर एहतमाम करना ये गुनाहों को जो तो माफ कर देता है। हजरत अबू उमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुमा के दिन का गुस्ल गुनाहों को बालों की जड़ों तक के निकालने का फायदा बताया है। इसके लिए बुजुर्गों, जुमा के दिन गुस्ल सुबह सवेरे करें और उस दिन जो तो तेल लगाए, खुशबू का इस्तेमाल करें और मिसवाक करें। जुमा की नमाज का बहुत एहतमाम करना चाहिए। खुतबे जुमा का भी एहतमाम हो कि खुतबे जुमा के वक्त तो कोई बातचीत न करे, आपस में सलाम कलाम न करे। और जैसे देखने में आए कि मस्जिदों के अंदर लोग वजू खाने पर खुतबे जुमा के वक्त वजू करते वक्त बातें करते रहते हैं, चेमे गोया करते रहते हैं, बच्चे शोर और शगब करते रहते हैं। बच्चों का तो छोड़िए, बड़े बड़े जवान और बूढ़े लोग भी जो है तो जुमा के दिन खुतबे जुमा को न ध्यान से सुनते हैं न तवज्जो से सुनते हैं। ऐसे लोगों को खुतबे जुमा का सवाब नहीं मिलता, ये खुतबे जुमा के सवाब से महरूम कर दिए जाते हैं। इसके लिए इन तमाम अहदीसों को अपने सामने रखकर अपने जो है तो खुतबे जुमा का भी एहतमाम करे, उसको ध्यान और तवज्जो के साथ सुने और नमाजों का भी एहतमाम करते रहे। सिर्फ जुमा की नमाज की नहीं, बल्कि अल्लाह ताला ने हर मुसलमान के ऊपर अक़ीमुस्सलात अली तरफ़ै नहारी व ज़ुलफ़ा मिनल लैल इन्नल हसनात युज़हिबन सय्यात, इस आयत करीमा के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने 5 नमाजों का जिक्र किया है कि हम 5 वक्त की नमाजों का एहतमाम करें, पाबंदी के साथ उनको अदा करने की कोशिश करें। जिसकी नमाज सही होगी उसकी पूरी जिंदगी सही होती है। नमाज को सही बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम आलिमों से, उलमा से, मुफ्तियान किराम से, उनसे जो तो मशवरा करके अपनी नमाज उनके सामने रखे, अपने नमाजों के अरकान जो कुछ हम नमाजों में पढ़ते हैं उनको सही और दुरुस्त करने की कोशिश और फिक्र करे। हत्तल इम्कान कोशिश करे कि नमाज सही हो,
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ایک صحابی کو دیکھا کہ اس نے نماز پڑھا اور نماز پڑھنے کے بعد آپ کی خدمت میں آ گئے اور آپ کو سلام کر کے آپ کے پاس بیٹھ گئے۔ حضور نے فرمایا کہ تم نے نماز پڑھو، صلو فإنک لم تصلی، نماز پڑھ، تو نے نماز نہیں پڑھی۔ تو وہ صحابی اور گئے اور پھر نماز پڑھ کر پھر آئے۔ حضور نے فرمایا کہ صلی فإنک لم تصلی، نماز پڑھ، تو نے نماز نہیں پڑھی۔ 3 مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنی نماز کو دہرانے کے لیے کہا۔ وہ 3 مرتبہ نماز پڑھ کر آئے، لیکن حضور نے اس کے بعد بھی فرمایا کہ صلی فإنک لم تصلی، نماز پڑھ، تو نے نماز نہیں پڑھی۔ اس نے فرمایا کہ اللہ کے رسول میں بار بار نماز کو دہراتا رہا، پڑھتا رہا، لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ تم نے نماز نہیں پڑھی، نماز کو پھر سے پڑھ کر آ جا۔ میرے ماں باپ آپ پر قربان، آپ ہی مجھے نماز کے پڑھنے کا طریقہ بتائیے۔ پھر خود بنفس نفیس حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نماز پڑھ کر بتائی اور یوں فرمایا کہ سلو کما رأیتمونی اصلیکم، تم نماز ایسی پڑھو جیسے ابھی ابھی تم نے مجھے نماز پڑھتے دیکھا ہے۔ تو ہماری نماز اس وقت اللہ کے پاس قابل قبول ہوگی جب ہماری نماز کا تال میل جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نمازوں سے کھاتا ہوگا۔ اس کے لیے ہم تکبیر سے لے کر تو پورے جو تو سلام کے پھیرنے تک ہم اپنی نمازوں کو اندر کی جو چیزیں ہیں اس کو صحیح کرنے کی کوشش کریں، اور نماز کی باہر کی جو چیزیں ہیں پاکی کا خیال ہے اور ساری چیزیں ہیں یعنی لباس ہے، اور یہ ساری چیزوں کا خیال کرتے ہوئے ہم اپنی نمازوں کو بنانے کی کوشش کریں۔ تو بزرگوں، آج جمعہ کا دن ہے، جمعہ کی نماز کا اہتمام کیجیے۔ عورتوں کے اوپر جمعہ کی نماز فرض نہیں ہے، وہ اپنے گھروں کے اندر جمعہ کی نماز کا نہیں بلکہ ظہر کی نماز کا اہتمام کرے۔ بچوں کو بھی جو بچوں کے اوپر بھی نماز جمعہ فرض نہیں ہے۔ اسی طریقے سے اگر کوئی بہت زیادہ بیمار ہے، مسجد تک نہیں پہنچ سکتا، ایسے بیماروں کے لیے بھی نماز نہیں ہے۔ غلاموں کے اوپر بھی نماز جمعہ فرض نہیں ہے۔ تو یہ سارے چیزوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہم آج جمعہ کی نماز کا اہتمام کریں۔ جمعہ کے دن دعاؤں کی قبولیت کا ہے۔ بعض علماء فرماتے ہیں کہ جمعہ کے دن اکثر دعائیں قبول ہوتی ہے اور اس کا وقت عصر کے بعد سے لے کر تو مغرب تک کے ہے۔ کچھ علماء یہ بیان کرتے ہیں کہ جمعہ کے دن خطبہ جمعہ کے شروع ہونے سے لے کر تو خطبہ نماز جمعہ کے ختم تک کے تو دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے۔ اس کے لیے خطبے کے دوران میں جب امام تو خطبہ دیتے وقت پہلا خطبہ دینے کے بعد تھوڑی دیر کے لیے بیٹھتا ہے، اس وقت موقع پر بھی ہم دعاؤں کا اہتمام کریں، جو ہماری ضروریات کی چیزیں ہیں اللہ سے مانگ لے۔ اور اسی طریقے سے نماز میں قاعدہ اخیرہ میں خوب دھیان اور توجہ کے ساتھ دعاؤں کا اہتمام کرے۔ اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا، یہ دعائیں معصورہ تو خوب دھیان اور توجہ کے ساتھ پڑھے، اس لیے کہ خطبہ جمعہ سے شروع سے لے کر تو نماز کے ختم تک تو دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے۔ تو یہ دعا جتنی دھیان اور توجہ کے ساتھ پڑھیں گے انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی ہماری مغفرت فرمائیں گے، ہمارے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیں گے اور ہمارے درجات کو تو بلند فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔